इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व ग़ल्क़तिल अबवाब व क़ालत हैत लक क़ाल मआज़ल्लाह इन्नहु रब्बी अहसन मस्वाय इन्नहु ला युफ्लिहुज़ ज़ालिमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामईन, ज़ुलेखा जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को फंसाने में नाकाम हुई तो उसने अगला प्रोग्राम जबरदस्ती वाला किया। अपना असर उसूख कायम किया कि मैं मालिका हूँ, मैं आका हूँ, वो मेरा गुलाम है, मैं उसकी मिन्नतें क्यों करूँ। तो उसने प्रोग्राम बनाया दरवाजा बंद करने का, जो कुरान कहता है वग़ल्क़तिल अबवाब, और दरवाजा बंद कर दिया। और आगे की बात अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र फरमाई, वो इंशाअल्लाह अर्ज करता हूँ। लेकिन मैं पिछली बात में एक वादा कर चुका हूँ कि जुलेखा ने अपने दिल पर पत्थर रखने की कोशिश की, यूसुफ अलैहिस्सलाम को भुलाने की कोशिश की, मगर मोहब्बत का उसूल है कि जिसको जितना भुलाया जाए वो उतना ही याद आता है। तो जुलेखा ने बड़ी कोशिश की पर यूसुफ अलैहिस्सलाम को भुलाने में नाकाम हुई। पहला तो उसने मशवरा किया अपनी नौकरानी से कि मैं क्या करूं। वो तो पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुखालिफ थी, तो उसने कहा ऐसा करें, इसको कत्ल कर दे। तो जब उसने कत्ल का कहा ना, तो दिल पर चोट लगी कि ना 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 ना, ऐसा नहीं हो सकता, मैं उसको कत्ल नहीं कर सकती। तो ये बात तो नामुमकिन है। अच्छा जी, कत्ल नहीं कर सकती, अच्छा जी फिर इसको शहर बदर कर दें, इसको अपने घर भेज दें, बेदखल कर दें माल से। तो कहने लगी ये भी नामुमकिन है कि ये तो पूतीफार के रूह रवा है, पूतीफार तो इसके बगैर एक सेकंड नहीं रह सकता, तो मैं इसको शहर बदर भी नहीं कर सकती, मकसद है अपने दिल से दूर नहीं कर सकती। तो असल इसका भी दिल था, लेकिन उसको ऐसे जवाब दिया। तो बहरहाल ये दोनों बातें मेरे लिए नामुमकिन है। बहरहाल कोई मैं एक तरीका करती हूँ। तो उसने एक प्रोग्राम बनाया, एक महफिल बनाई अपने घर में, मिस्र की खूबसूरत औरतों को उसने दावत दी अपने घर में। तो सारी खूबसूरत औरतें आ गई, सारी अशराफजादियां आ गई। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम भी वहां थे, लेकिन मुफस्सिरीन किराम की दो आराय हैं। तो एक तो राय ये है कि उसने अपने दिल को बहलाने के लिए अपने दोस्तों को बुलाया कि भी खाएंगे पिएंगे गपशप लगाएंगे, हल्ला गुल्ला होगा, हंसी मजाक होगी, तंजो मजा होगा, तो मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को भूल जाऊंगी। कुछ मुफस्सिरीन किराम की आरा ये है कि खूबसूरत औरतों को जमा किया और यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी बुला लिया। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ब्लैकमेल करना चाहती थी कि मैं देखूं कि इसने जो कहा कि मैं औरतों से बेइल्तफात हूं, मैं कोई तवज्जो नहीं करता, मुझे कोई औरत अच्छी नहीं लगती, तो मैं खूबसूरत औरतें दिखाऊं, देखती हूं कि ये किस तरह मिस्र की हवस परस्त औरतों से ये अपना दामन बचा लेते हैं। उन औरतों के मिजाज को भी जानती होगी कि उनके मिजाज में, माहौल में ये जिना तो कोई मसला ही नहीं था, कोई ऐब ही नहीं था, कोई बात ही नहीं थी, सारियां इसी तरह की रंगीन मिजाज थी। तो उसने सोचा कि वो आ जाएंगी, देखती हूँ कि किसी के जुल्फ में ये फंसते हैं, कोई फंसा सकती है, यूसुफ अलैहिस्सलाम किसी के में आ जाते हैं, तो मैं ब्लैकमेल करूंगी कि देखो तू तो कहता था कि मुझे कोई अच्छी नहीं लगती, तो फलां औरत के सामने के लिए क्यों देख रहा था, उससे बात क्यों कर रहा था, उससे क्यों मुस्कुरा रहा था। तो उसका मकसद जो था वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ब्लैकमेल करना था। तो उसने ये प्रोग्राम बहरहाल बनाया और वो औरतें आईं और जनाब आला यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा। कुछ मुफस्सिरीन किराम ने तो बड़ी अच्छी बात की है, बड़ी आला किस्म की बात की है कि किसी ने कह दिया यूसुफ अलैहिस्सलाम तू इतना खूबसूरत क्यों है, तुझे इतना खूबसूरत किसने बनाया, तू इतना खूबसूरत कैसे बन गया, किसने बनाया। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तारीफ करना शुरू कर दी
کہ میرا خالق وہ ہے، میرا مالک وہ ہے، میرا رب وہ ہے جس نے مجھے خلق کیا، جس نے مجھے خوبصورت بنایا۔ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف جو شروع کی تو جو ان کے پروگرام کا وقت تھا سارا یوسف علیہ السلام نے اللہ کی توحید میں، اللہ کی تعریف میں گزار دیا۔ کسی عورت کو کوئی سوال کرنے کا، کوئی چمٹنے کا، کوئی نزدیک ہونے کا کوئی موقع بھی نہیں دیا، وہ ٹائم ختم ہو گیا۔ تو ساری اپنے اپنے ارمان لے کر جو ہے نا وہ چلی گئی، نہ زلیخا کے ہاتھ میں کچھ آیا اور نہ کسی عورت کے ہاتھ میں کچھ آیا، نہ یوسف علیہ السلام نے کسی کو کوئی بات کرنے کا موقع دیا۔ تو کچھ مفسرین کرام نے یہ بھی لکھا کہ زلیخا نے تو کوشش کی کہ میں یوسف علیہ السلام کو بھول جاؤں، لیکن الٹ ہو گیا جی، الٹ ہو گیا۔ الٹ یہ ہوا کہ جو عورت آتی وہ کہتی ہاں جی وہ تمہارا کنانی غلام کہاں ہے جی، وہ کہاں ہے، اس کی بڑی تعریفیں سنی ہیں، سنا ہے وہ بڑا خوبصورت ہے، ایک نظر تو دکھاؤ، کہاں چھپا کے رکھا ہوا ہے، کیسا ہے وہ تمہارا غلام۔ تو جب یہ باتیں اس نے سنی نا تو یوسف علیہ السلام اور یاد آنے لگے اور یاد آنے لگے اور یاد آنے لگے، اور خطرہ بھی محسوس ہونے لگا کہ جس عورت نے بھی دیکھ لیا وہ یوسف علیہ السلام کو اپنا لے گی تو میرا کام تو درمیان میں رہ جائے گا۔ بہرحال وہ ساری محفل کو چھوڑ کر الگ تھلگ ہو گئی، چھپ گئی۔ جس وقت یوسف علیہ السلام کی یاد آئی اور انہوں نے اس طرح کی باتیں کی تو جو ہے وہ بھلانا چاہتی تھی، بھلا نہ سکی۔ یوسف علیہ السلام مزید یاد آ گئے، محفل سے بھاگ گئی اور رونے بیٹھ گئی کہ یہ کیا ہوا، کیا بنے گا، کیسے ہوگا۔ دوسرا پروگرام اس نے یہ بنایا کہ بھئی کسی خوبصورت علاقے میں وزٹ کے لیے، سیر کے لیے نکل جاؤں تو جہاں دنیا کی رنگینیاں، خوبصورتیاں، عیش و آرام، کھانا پینا، تو میں یوسف علیہ السلام کو بھول جاؤں گی۔ تو اس نے ایک وزٹ کا پروگرام بنایا، اپنے کچھ خاص خادموں کو لے کر گھر سے نکل گئی۔ یوسف علیہ السلام کو تو گھر میں نہیں چھوڑا سکتی، میں خود گھر کیوں نہ چھوڑ جاؤں، میں باہر کچھ دن گزار لوں، شاید کہ یوسف علیہ السلام کو میں بھلا سکوں۔ تو بہرحال وزٹ کا پروگرام بنایا دریا میں، اور کوئی جو مصر کے خوبصورت علاقے تھے، سبزہ زار، پھولوں والے، باغات والے، چشموں والے، جتنا بھی خوبصورت مناظر تھے اس نے وہاں دیکھنے کا، رہنے کا، جناب اعلیٰ پکنک کا پروگرام بنایا۔ چلی گئی، لیکن یوسف علیہ السلام کہاں بھولنے والے تھے۔ تو جتنا بھی اس نے کوشش کی بہرحال نہ بھلا سکی، پریشان ہوئی، آخرکار پریشان ہو کر گھر واپس آ گئی اور یوسف علیہ السلام سے آ کر ملی، لیکن بات کو اظہار نہ کیا اور گھر واپس آ گئی۔ تو اس کے بعد اگلی بات ہے وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابُ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ، دروازہ بند کر کے یوسف علیہ السلام کو حکم صادر کر دیا۔ وہ انشاءاللہ لمبی بات ہے، اس میں پوری نہیں آئے گی، تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وہ عرض کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔